अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब वीडियोस की जद में हैं। किसी मुल्क में मिसाइल की जद में हैं, कोई किसी वायरस की जद में हैं। इमरान खान साहब हमेशा की तरह फिर वीडियोस की वायरल इस वक्त जद में हैं। मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं, किसकी वीडियो आ रही है, किसके साथ आ रही है, उसका मेल है, फीमेल है, कैमरे से बनी है, मोबाइल से बनी है, छत में लगा हुआ था कैमरा या पंखे में लगा हुआ था या दरवाजे के पीछे से खड़े होकर बनाई गई है। बहुत सारी दूसरी चीज़ें इस वक्त जो है वो कर रही हैं। चेहरे की स्माइल है वो खुद ब खुद ही आ जाती है। लेकिन उससे पहले कि मैं इस पे आपको बात बताऊं, एक क्लिप आपको सुनाते हैं और उस क्लिप को सुनाने के बाद फिर उस पर बात करेंगे। पहले ये आप क्लिप सुने। जाती मामलात है, उन्होंने कहा जाती मामलात नहीं, हमने बड़े लोगों से कहा, मैंने कहा यार मेरी बात सुने, इस तरह इसको बात को ऐसे खत्म कर देते हैं कि क्या आपको अगर पता लग जाए कि इमरान खान के औसाफ क्या रहे हैं, आप उस तरह के औसाफ के आदमी को अपना बहनोई, अपना दामाद तस्वर करेंगे, रिश्ता देंगे ऐसे आदमी को? अगर आपको पता लग जाए कि ये क्या करता रहा तो फौरी तौर पे जो है वहां वो कमरे के अंदर, यकीन करें मुबशर टेम्परेचर चढ़ जाता था सारा कि ये क्या बात हुई। मैंने कहा यार यही बात है, अगर फर्ज कैसे देंगे एग्जैक्टली। और फिर जो जिस तरह मजहब का जिस ब्लेटेंट तरीके से उन्होंने इस्तेमाल किया है, यानी जो नाम रखा गया रियासत मदीना का, लोगों ने रियासत मदीना का नाम लेना बंद कर देना है। अच्छा, मुझे जो है ना माजी की बातें ज्यादा पता है। मैं जरा आजकल मैं इतना इन नहीं हूं जितना इस्लामाबाद में मीर साहब हैं या आप दोनों हैं। लेकिन 2013 में जब धरना हो रहा था तो एक वीडियो तब भी बनी थी और आने वाली थी, और उस वक्त मैं बड़ा करीब था इमरान खान साहब के। और जो एक आप समझे उसका रिएक्शन हुआ बहुत ज्यादा, उसको काउंटर करने का एक ही तरीका था कि हालांकि एपीएस वाला वाकया हुआ था लेकिन वहीं पे वो शादी हो गई और उसके बाद जो है ना वो मामला जो है हमेशा के लिए खत्म हो गया। अब जो वीडियोस अगर ऐसी बन रही हैं, खत्म तो नहीं हुआ नहीं, लेकिन वो कह रहे एक औरत से किताब लिखवाई, हामिद भी कह रहे एक औरत से किताब लिखवाई गई। वो भाई नाम ले यार, वो औरत तेरी बीवी रही है। जी हामिद मुबशर साहब, मेरा इशारा ऐसी वीडियोस की तरफ नहीं है। हाँ। मैं किसी औरत या मर्द की वीडियो या मर्द की या मर्द के साथ वीडियो, मैं इनकी तरफ इशारा नहीं कर रहा। मैं जिन वीडियो और ऑडियोज का जिक्र कर रहा हूं वो कारोबारी लेन देन की वीडियोज हैं कि आप मेरा ये काम कर दें, मुझे एडवाइजर लगवा दें, मुझे मिनिस्टर जी, ये क्लिप आपने सुना है। इसमें मुबशर लुकमान साहब भी हैं, गौरी साहब भी हैं, हामिद मीर और नसरुल्लाह मलिक साहब। एक बात बड़ी खूबसूरत की है गौरी साहब ने, उन्होंने कहा जनाब कि इमरान खान के बारे में अगर पता लगे आपको कि इमरान खान का माजी है क्या, माजी में वो करते क्या रहे हैं, तो क्या इमरान खान को आप एज अ बहनोई या इमरान खान को अपना रिश्ता या दामाद मान लेंगे? तो कहते हैं कि कमरे में इस वक्त तो पारा चढ़ जाता है कि ये क्या बात कर रहे हैं आप। भाई इसमें गलत बात तो कोई नहीं है। इमरान खान साहब अगर इतने अच्छे हैं तो उनको बहनोई के रूप में एक्सेप्ट करना कितना मुश्किल काम है, या उनको अपना ब्रदर इन लॉ एक्सेप्ट करना कितना मुश्किल काम है। यहाँ पे आके यूथियों की बस हो जाती है। अच्छा, इसमें उन्होंने एक बात जो कही कि उन्होंने कहा जी कि धरने के दिनों में वीडियो बनी और फिर ये वीडियो बनने के बाद शादी हो गई। अब धरने के दिनों में शादी किसकी हुई थी? वो रेहाम खान साहबा की हुई थी कि धरने दिनों में एक वीडियो बन गई। मतलब कहने वाले ये कह रहे हैं या प्रोग्राम में इस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है कि वो रेहाम खान और इमरान खान की वीडियो बनी और वो वीडियो जो बन गई तो उसके बाद वो शादी होगी और वीडियो वाला मामला हमेशा के लिए चैप्टर क्लोज हो गया। अच्छा, आगे जाके मजीद क्लिप पे बात करते हैं। ये ट्वीट कर दिया क्लिप मैंने, और इस पे जो आप रेहाम खान साहबा ने उन्होंने वापस रीट्वीट किया। उन्होंने बताया कि मेरा तो सिर्फ ये साथ में नाम बदनाम कर रहे हैं, मेरे एक वीडियो वाला जो मेरे साथ वो कह रहे हैं ये एक सिर्फ इस्तेमाल कर रहे हैं, पर्दा डाल रहे हैं आंखों पर, असल हकीकत छुपा रहे हैं। असल हकीकत ये है, रेहाम खान साहबा कहती हैं कि मेरे पास खबर यह है कि उन दिनों जिस औरत के साथ वीडियो थी वो औरत भी चंद दिनों में आपको मीडिया पर नजर आएगी। उस औरत की वीडियो तो आपको नजर आएगी इमरान खान साहब के साथ, उस वीडियो के साथ साथ इमरान खान साहब के साथ जो वीडियो में औरत हैं वो भी मीडिया पर आएंगी और वो बताएंगी कि उनके साथ क्या क्या हुआ, कितनी वीडियो बनी, कहाँ वीडियो बनाई, इमरान खान साहब ने उनके साथ क्या क्या ज्यादती की, क्या क्या नहीं हुआ, या बात आगे चली गई है। ये खाली वीडियो सिर्फ वीडियो की बात नहीं है, जो वीडियो जिसकी वीडियो है वो भी मार्केट में आने वाली है। ये एक बड़ी खबर है जो कि रेहाम खान साहबा ने दी है और उन्होंने कहा कि मेरे साथ मेरे पे ये जो डाला जा रहा है ऐसा कोई बात नहीं है। अच्छा, इसमें आगे जाके मुबशर लुकमान साहब डेफिनेट इमरान खान के बड़े नज़दीक रहे थे और वो उन्होंने ये बात भी कही है तो इसको रद्द नहीं किया जा सकता, और रेहाम खान साहबा उस बात को आगे से तस्दीक कर रही हैं। जी बिल्कुल ठीक है, वीडियो बनी है बट वो मेरे साथ वाली वीडियो नहीं है, वो वीडियो जो है वो एक दूसरी फीमेल के साथ है
جو کہ بہت جلد میڈیا پر ہوں گی. حامد میر صاحب جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے اس سے پہلے حامد میر صاحب نے ایک پروگرام میں کہا تھا, شاید آپ کو یاد ہوگا, چھوڑیں اس بات کو کہ ویڈیو جو ہے وہ فیمیل کے ساتھ ہوگی, سوچیں اس بات کو کہ ویڈیو تو میل کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا آنے والے دنوں میں جو ایک راز کھلے گا کہ ویڈیو میل ہے یا فیمیل ہے. لیکن حامد میر صاحب یہاں پہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ ویڈیو جو ہے نا وہ مرد اور عورت والی سے آگے نکل کر وہ کہہ رہے ہیں میں ان ویڈیوز کی بات کر رہا ہوں جن ویڈیوز میں لین دین کی باتیں ہو رہی ہیں, کرپشن کی گئی ہے, سینیٹر بنانے کے لیے کتنے پیسے لیے گئے ہیں, ڈائریکٹر ایف آئی آر لگانے کے لیے کتنے پیسے دیے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ ایم این اے بنانے کے لیے کتنے پیسے دیے گئے ہیں, وزیر بنانے کے لیے کتنے پیسے دیے گئے, وہ ویڈیو بھی بہت جلد منظر عام پر ہوں گی. 2 طرح کی ویڈیوز آ رہی ہیں, ایک ویڈیو جو عمران خان صاحب کی ذاتی زندگی کے بارے میں ویڈیوز ہیں, ڈیفینیٹ جب آپ عیاشی فرماتے ہیں تو اس قسم کی چیزیں تو پھر ہو جاتی ہیں, تو جو عمران خان صاحب کے حادثے ہوئے ہیں وہ والی ویڈیو, پلس ویڈیو میں جو خاتون ہیں وہ آپ کے سامنے آنے والی ہیں, اور دوسرا عمران خان کی جو عمران خان کا ایک جو عمران خان کو سب سے زیادہ جو ان کو ڈر ہے, ان ویڈیو سے شاید وہ نہ ڈریں کیونکہ یہ ان کی زندگی کا حصہ ہے, ان کے لیے یہ مغرب میں رہے ہیں, یہ مطلب کہ گندی شندی ویڈیو شاید ان کے لیے اتنا بڑا چیلنج نہ ہو. اصل چیلنج ان کے لیے ہے کہ وہ انہوں نے جو اپنا صادق اور امین والا امیج بنایا ہوا ہے, انہوں نے جو ان کا بابا ان کو صادق اور امین بنا کر چلا گیا تھا, ویڈیو آنے والی ہیں کرپشن کی جس میں عمران خان صاحب پیسے پکڑتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے, اور کیا کیا ان پیسے کے اگینسٹ کر رہے ہیں وہ سب آپ کو دکھائی دے گا. اچھا, اس سے آگے جناب شیریں مزاری صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے سیم اسی پہ ویڈیوز پہ کہ پی ایم ایل این, بھائی پی ایم ایل این کا کیا لینا دینا اس بات سے بھی, پی ایم ایل این آپ لوگوں کے کون سی جگہ پہ جا کے ویڈیو بنائے گی. دھرنے کے دنوں میں پی ایم ایل این آپ کی ویڈیو بنا لی, عمران خان صاحب جوانی بھری میں ویڈیو عمران خان نے پی ایم ایل نے بنا لی, ابھی جو ہو رہا ہے اس کی ویڈیو پی ایم ایل نے بنا لی ہے. ساتھ میں انہوں نے مطلب کہ اگر کل فواد چودھری صاحب نے بھی ڈیفینیٹ اس قسم کی ویڈیو کی تھی کہ کچھ ہونے والا ہے, کردار کشی کریں گے, عمران خان صاحب بھی فرما چکے ہیں کہ عید کے بعد, اب عید کے بعد ٹرو مرو کے بعد میری کوئی کردار کشی کی جائے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ دے آر سم تھنگ, کچھ نہ کچھ تو آ رہا ہے. ہمارے پاس تو اطلاع بھی ہیں, جھلکیاں بھی دیکھی ہوئی ہیں, تو اس لیے کنفرم ہے کہ یہ چیز جو ہے جلد وہ پبلک میں آ جائے گی, چیزیں آ جائیں گی. لیکن یہ شیریں مزارہ صاحب نے ساتھ میں امریکہ کو بھی رگڑا لگا دیا. انہوں نے دوسرے ٹویٹ میں فرمایا کہ فوج پاکستان کی ذرا واضح کرے کہ وہ کس کے ساتھ ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے یا امریکہ کے ساتھ ہے. پاکستان کے ساتھ فوج ہے یا نہیں, یہ ان کا کویسچن نہیں ہے. ان کا کویسچن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ فوج ہے یا نہیں ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ذرا اس کو واضح کر دیں, مطلب یہاں پہ پھر ایک دفعہ فوج کو ان کی حب الوطنی کو اس چیز سے منسلک کیا جا رہا ہے کہ اگر تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ فوج ہے تو وہ مخلص ہے, اور اگر نہیں تو وہ پھر امریکہ کے ساتھ ہے, اور امریکہ اس وقت عمران خان کے پوائنٹ سے پاکستان کا بہت بڑا دشمن ہے. تو اس قسم کی چیزیں کی جا رہی ہیں. شیخ رشید صاحب جس قسم کی بکواس کر رہے ہیں اس پہ ایک علیحدہ سے ویلاگ کریں گے. یہ چیزیں چل رہی ہیں, تو انتظار کریں, بہت تھوڑا سا آنکھیں کھلنے والی ہیں, نہ صرف آپ کی بلکہ پی ٹی آئی والوں کی اور عمران خان صاحب کی. یہ پارٹی ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بننے جا رہی ہے. عمران خان کے ساتھ فوج ہے یا نہیں, یہ ان کا کویسچن نہیں ہے. ان کا کویسچن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ فوج ہے یا نہیں ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ذرا اس کو واضح کر دیں, مطلب یہاں پہ پھر ایک دفعہ فوج کو ان کی حب الوطنی کو اس چیز سے منسلک کیا جا رہا ہے کہ اگر تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ فوج ہے تو وہ مخلص ہے, اور اگر نہیں تو وہ پھر امریکہ کے ساتھ ہے, اور امریکہ اس وقت عمران خان کے پوائنٹ سے پاکستان کا بہت بڑا دشمن ہے. تو اس قسم کی چیزیں کی جا رہی ہیں. شیخ رشید صاحب جس قسم کی بکواس کر رہے ہیں اس پہ ایک علیحدہ سے ویلاگ کریں گے. یہ چیزیں چل رہی ہیں, تو انتظار کریں, بہت تھوڑا سا آنکھیں کھلنے والی ہیں, نہ صرف آپ کی بلکہ پی ٹی آئی والوں کی اور عمران خان صاحب کی. یہ پارٹی ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بننے جا رہی ہے. عمران خان صاحب نے ساری عمر جو گند کھلایا ہے وہ بہت جلد کھل کے سامنے آنے والا ہے. ان کے لندن کیا, ان کے امریکہ کیا, ان کے دبئی کیا, ہر جگہ پہ جو ان کی پراپرٹیاں ہیں, جو ان کے پیسے لوٹ مار کے لے کے گئے ہیں, ان ثبوتوں کی ویڈیو بھی منظر عام پر آنے والی ہے. بات ہوگی آپ سے, اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں, خدا.